जी अस्सलाम वालेकुम, मैं ख़रीदा फ़ारूकी हूँ, सहाफ़ी, एंकर पर्सन। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अनीका निसार है, मैं एंकर पर्सन हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मैं सना मिर्ज़ा हूँ, एंकर पर्सन हूँ। अस्सलाम वालेकुम, किरण नाज, ब्रॉडकास्ट जर्नलिस्ट। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुनीज़ जहांगीर है, मैं सहाफ़ी हूँ और एडिटर इन चीफ हूँ voicepk.net। आप देख रहे हैं रेड लाइन स्पेशल, न्यू ईयर स्पेशल, पहला प्रोग्राम है 2024 का और हमने मीडिया इंडस्ट्री के मायानाज नामों को इकट्ठा किया है। हम जानना चाहते हैं इनसे कि 2024 क्या 2023 से मुख्तलिफ होगा, 2024 में क्या क्या बड़े वाक़यात मुतवक्को हैं। पाकिस्तान में फोरकास्टिंग की गुंजाइश भी बहुत है लेकिन होनी नहीं चाहिए। कुछ पता नहीं है कि जब हम ये प्रोग्राम कर रहे हों तो न जाने क्या हो, लेकिन फिर भी 2024 को हमने अहाते में लेके आना है और देखना है कि हमारे मीडिया के जो बड़े नाम हैं वो 2024 को कैसे देखते हैं। सियासी जाविये से तो एक सियासी कैलेंडर भी डेवलप करेंगे और सहाफ़ती जाविये से, क्योंकि मीडिया के अंदर भी बहुत सी तब्दीलियां हो रही हैं। स्टार्टिंग विद यू मुनीज़, वन लाइनर 2024 पहला प्रोग्राम है, लोग आपको देख रहे हैं, क्या आपको लग रहा है 24 कैसा होगा सियासी तौर पे? जी, सियासी तौर पे मैं समझती हूँ अगर इलेक्शंस हो गए तो मुल्क में वो स्टेबिलिटी नहीं आएगी। इलेक्शंस जो हैं वो मुतनाज़े होंगे और उसके बाद जो है मामलात शायद मज़ीद गंभीर हो जाए। उल्टा ही दिया आपने, हम तो कहते हैं इलेक्शन होंगे तो स्टेबिलिटी आएगी, बट योर टेक, यू गो अहेड किरण। सर, इन वन लाइनर सियासत भी और सहाफत भी एक तेरी चाहत है और एक उनकी चाहत है, और होगा वही जो उनकी चाहत है। उनकी किन की कौन की? सर उनकी वो मुझे नजर भी नहीं आते और दिखते भी नहीं, अगर दिखते तो मैं आपको जरूर बता कर रहा हूं देती। ताकि मैं बाद में आपसे डिबेट करूं कि इनकी कुन की कौन की। जी सना। सर मेरा ख्याल है कुन की ज़्यादा बेहतर है लेकिन आई थिंक इलेक्शन नज़र ज़रूर आ रहे हैं, लेकिन ये इलेक्शन आई थिंक कंट्रोवर्शियल होंगे जिस हिसाब का इलेक्शन रहे हैं, तो आई थिंक ये इसमें कोई तब्दीली नहीं होगी। तो मुतनाज़ा इलेक्शंस का साल। अनिका, हम 2024 में भी उस नाजुक मोड़ पे होंगे जो कि अब राउंड अबाउट बन चुका। 1947 में भी नाजुक मोड़ में थे। गरीजा, Do you really have to give it to the one liner और टू लाइनर्स कर लें, तीन कर लें or a couplet? और कपलेट। योर टेक। थोड़ा सा मैं डिफरेंट करूँगी। गालिब ने कहा था 100-150 साल पहले कि देखिए पाते हैं उशाक बुतों से क्या फैज़, एक बरहमन ने कहा है कि ये साल अच्छा है। उसके तकरीबन 80-90 साल के बाद अहमद फराज ने लिखा, नशब रोज़ ही बदले हैं ना हाल अच्छा है, किस बरहमन ने कहा था कि ये साल अच्छा है। वाह, वाह, वाह। उसी दौरानिए में कतील शिफाई ने लिखा, जिस बरहमन ने कहा था कि ये साल अच्छा है उसको दफनाओ मेरे हाथ की रेखाओं में। तो अगर 100-150 साल 200 साल, कितने साल हो गए आज? ब्राह्मण के ऊपर ही हम इत्तेफाक राय नहीं कर पाए कि उसने जो कहा था कि ये साल अच्छा है या नहीं है। अच्छा, ये ब्राह्मण आप आज के दौर के हवाले से वो एलीट ऑफ द एलिटिस्ट, ठीक, द क्रीम de la क्रीम, जिनकी बात हो रही है कि उनकी चाहत एस्टैब्लिशमेंट, किसी को भी आप ब्राह्मण कह सकते हैं, किसी भी अशराफिया को। आज भी हमें यही सुनने को मिलता है कि ये साल बहुत अच्छा है। एक साल 2018 का हमें कहा गया था कि तब्दीली का साल है, अब ये साल कहा जा रहा है गवर्नेंस का साल है, ये एक नई तब्दीली का साल है। तबाही भी तब्दीली होती है कि ज़्यादा चीज़ें तब्दील तो करती है लेकिन तबाही भी फैलाती है। सो अनिका, ये सेट के नाजुक मोड़ पर खड़े होंगे, तो ये नाजुक मोड़ के ऊपर कोई साइन पोस्ट होगा कि ये नाजुक मोड़ कौन से वाला है? उसके ऊपर ये लिखा होगा घूमते रह जाओगे, घूमते रह जाओ, बस यही लिखा होगा। और इसलिए लिखा होगा क्योंकि हम आज तक उस नाजुक मोड़ से एग्जिट ढूंढ रहे हैं। हमारी हर चीज का जो रीजन होती है कि ये क्यों हुआ मुल्क में, हम कहते हैं नाजुक मोड़ पे थे इसलिए हुआ, चाहे वो सिक्योरिटी के तनाजुर में हो, चाहे वो सियासत के तनाजुर में हो, मईशत के तनाजुर में हो, कहीं ना कहीं कोई ना कोई नाजुक मोड़ ऐसा आता है कि पर वो घुमाता रहता है। इसलिए 2024 के नाजुक मोड़ पे भी लिखा होगा घूमते रह जाओ। तो अवाम चकराते रहेंगे सना, इज दैट व्हाट इट इज? नहीं, मेरा नहीं ख्याल अवाम को पता है क्या हो रहा है और आई थिंक इसको थोड़ा सा डिफरेंशिएट करने की ज़रूरत है। अगर हमें लगता है कि अवाम को कुछ समझ नहीं आ रहा तो ये गलत है, अवाम समझ रहे हैं और हमें एक्सपेक्ट करना चाहिए कि 8 फरवरी को कुछ भी हो सकता है अगर उसको कंट्रोल ना किया गया। तो आई थिंक ये पॉलिसी बड़ी मैटर करती है कि आप उसको कंट्रोल्ड इलेक्शन की तरफ लेके जाएंगे या डिसरप्टिव इलेक्शन की तरफ लेके। कंट्रोल से बड़ा ये नहीं कि आप नताइज को कंट्रोल करें, जो माहौल जिसके अंदर इंतखाबात हो रहे हैं उसको कंट्रोल करें। तो आपका इशारा जो वायलेंस की तरफ है, क्योंकि ये मैंने अंडरलाइंग असेसमेंट्स देखी हैं वाकईतन कि इतना बॉटल्ड अप इमोशन है पाकिस्तान में कि अगले साल का आगाज जो है दूसरे महीने के, इस साल का आगाज जो है वो दूसरे महीने के अंदर
बहुत बुरा हो सकता है, तो आपको कंट्रोल करना पड़ेगा उस एनवायरनमेंट। आई थिंक कंट्रोल भी पॉलिटिकल पार्टीज को भी करना पड़ेगा, जिस तरह एस्टैब्लिशमेंट का हवाला दे रहे हैं इनको भी कंट्रोल करना पड़ेगा, और जो इमोशंस हैं पॉलिटिकल पार्टीज के ना, आई थिंक उसको भी कंट्रोल करने की जरूरत है, क्योंकि लास्ट मोमेंट के ऊपर अगर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी कोई लाइन ले लेती है और उस लाइन को उसके फॉलोअर्स फॉलो करते हैं तो फिर आई थिंक ये बहुत ज्यादा मेरे ख्याल से एक तरह से क्रियास क्रिएट करेगा जो नहीं होना चाहिए। किरण, 2023 जो गुजरा उसने इमोशंस को बड़ी हवा दी, उसके अंदर सियासी जमातों के अंदर इमोशंस बड़े ऊपर आए, उसके अंदर एस्टेब्लिशमेंट के अंदर इमोशंस बड़े ऊपर आए, मीडिया के अंदर हाइप डेवलप की गई, और तो और डॉलर के इमोशंस भी बहुत ऊपर आए, वो ऊपर की तरफ छलांग लगाता रहा। इमोशंस से भरा हुआ है ये मुल्क, और इस साल इंतखाबात होने हैं। कैन इट एक्सप्लोड, कैन वी कंट्रोल इट? अच्छा स्टीम वॉल्व हम निकाल सकते हैं या क्या आपको लगता है? सर तवक्को तो यही रखनी चाहिए, वैसे साल का आगाज़ है और हर साल हम यही तवक्को करते हैं, लेकिन लगता नहीं है ऐसा कुछ भी। वो जो सियासी इस्तेहकाम की और माशी इस्तेहकाम की हम बातें कर रहे हैं ना, तो अब ये जो दिसंबर एंड हुआ है इसमें जो सियासी इस्तेहकाम की बातें हो रही थी और जो कुछ इलेक्शंस के हवाले से चीज़ें हो रही हैं कि ट्रस्ट ही डेवलप नहीं हो रहा है, जो लोग इलेक्शंस करवाएंगे उनके ऊपर ही ट्रस्ट डेवलप नहीं हो रहा है। जब वही लोग इलेक्शंस करवा देंगे और फिर हम इलेक्शन के बाद जो एक हुकूमत आएगी और ऐसा नज़र आता है कि वो सिंगल मेजॉरिटी वाली हुकूमत नहीं होगी, फिर वही वाली सारी सिचुएशन होगी कि बहुत सारे लोग मिलकर जो है वो हुकूमत बनाएंगे, फिर वही वाली सिचुएशन होगी कि सारे लोग फैसला एक कर नहीं पाएंगे, फिर यही होगा कि हुकूमत ब्लैकमेल होगी। तो वो जो सियासी इस्तेहकाम / माशी इस्तेहकाम की हम बात कर रहे हैं वो बड़ा मुश्किल दिखाई देता है। अल्लाह करे कि हो जाए, लेकिन अगेन वही होगा कि हमें फिर IMF के पास ही जाना है, हमारे पास और कोई, हमारे पास और एग्जैक्टली तो हमारे पास और कोई वर्कशॉप ने भी किरण का कुछ नहीं बिगाड़ा। ये पिछले महीने वर्कशॉप करके आई है लेकिन कोई तब्दीली नहीं आई है। होता है वर्कशॉप ने इनको मजीद बिगाड़ दे, बाज़ औक़ात एग्जैक्ट ऑपोजिट रिजल्ट भी होता है। सो सारी दुनिया के अंदर कोलिशन हुकूमतें होती हैं, हमारे यहाँ पे हर मसला जो है वो मुल्क को तोड़ने वाली साजिश में कन्वर्ट हो जाता है। तो कोलिशन हुकूमतें हो जाए, स्प्लिट मैंडेट आ जाए, इसको मैनेज करने के मैकेनिज्म्स अवेलेबल हैं, नहीं, उसके ऊपर नहीं हम देखते। आई डोंट थिंक कि कोलिशन गवर्नमेंट का एक आना एक मसला है। मसला ये है कि जब आप एक इलेक्शन करते हैं जहाँ पे सबको मालूम है कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली, ख़ास तौर पे एक सियासी जमात को। अब हमने ये भी देखा है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर माजी में एक ही जमात को तालिबान टारगेट करते थे, अब एक और जमात को इस साल टारगेट कर रहे हैं। तो लेवल प्लेइंग फील्ड तो नहीं मिल रही। जब लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिलती और इसके नतीजे में इंतखाबात होते हैं तो वो इंतखाबात कॉन्ट्रोवर्शियल हो जाते हैं। हम आप बांग्लादेश से ये सीख सकते हैं, हम हिंदुस्तान से भी ये सीख सकते हैं। सो पाकिस्तान के अंदर हमने देखा है कि जब हुकूमतें आ तो जाती हैं मगर क्या वो 5 साल या वज़राए आज़म 5 साल मुकम्मल कर पाते हैं? दैट इज़ द बिग क्वेश्चन। और अब दूसरी बात ये तलत साहब, देखिए हाइब्रिड रिजीम जो है हमने एक्सेप्ट कर ली है, इसको तो मान जाए ना कि हमने, हमारे सियासतदानों ने हाइब्रिड रिजीम एक्सेप्ट कर लिए। जब आपने हाइब्रिड रिजीम एक्सेप्ट कर लिए तो जिन लोगों के पास आप वोट मांगने जा रहे हैं, जब आपका उनको एहसास ही नहीं होगा, जब आप उनसे अपना शऊर या अपना जो मंशूर है वो नहीं लेके आ रहे होंगे, तो फिर मसला तो पैदा होगा। हाइब्रिड रिजीम का फिर साल होगा गरीदा, क्योंकि निज़ाम तसलसल से चला। इमरान खान की हुकूमत 2022 के अंदर एक किस्म की एक पेज वाली या हाइब्रिड वाली थी, PDM की हुकूमत हाइब्रिड वाली थी, कोलिशन हाइब्रिड वाली थी। तो अब यकदम ये उम्मीद कि इस साल में जो इंतखाबात होंगे वो हाइब्रिड निज़ाम से जान छुड़ाएंगे, शायद गलत फहमी पर मबनी है। हाइब्रिड निज़ाम को इंडोर्स करते हुए नजर आते हैं आपको, जिस किस्म का ये तसलसल है? यस, एक्सेप्ट कर लिया है हमारे सियासतदानों ने, लेकिन उनके सर पे डंडा रख के किसी ने एक्सेप्ट नहीं करवाया। वो खुद बखुशी बरज़ा और रग़बत, ये कोई जबरी शादी नहीं है, ये वो शादी है जो बरज़ा और रग़बत, हर पॉलिटिकल पार्टी इसमें दुल्हा एक ही है, दुल्हन बार बार तब्दील होती रहती है। सो ये वो शादी, ये वो उस किस्म की शादी। अब इस we'll make sure कि ये सेंटेंस जरूर चले हमारे पोमो के अंदर। That's a good sentence actually। ये बड़ा ज़बरदस्त आपने इसको सम अप किया। सो रजा और रग़बत आपने एक्सेप्ट कर लिया, तो अगली हुकूमत भी उसी किस्म, हाइब्रिड कोलिशन, आप उसे कोलिशन कह दें, आप उसे हाइब्रिड कह दें, बट यस, आई मीन एस्टैब्लिशमेंट वुड बी कॉलिंग द शॉट्स वंस अगेन, गवर्नेंस के हवाले से, आपके मुल्क को आगे लेके चलने के हवाले से। और हम ये एक्सपेक्ट ना करें कि कोई नई हुकूमत आ जाएगी या इलेक्शन के बाद एक तब्दीली आ जाएगी। कोई भी पार्टी आए, PTI आए, PMLN पीपल्स पार्टी या कोलिशन आए, वो इंस्टेंटली टर्न अराउंड कर देगी, ऐसा नहीं होगा। कम से कम 2 साल अभी इकोनॉमिक सिचुएशन को आपके बेहतर होने में मजीद लगेंगे। सो ये रियलिस्टिक अप्रोच हमें अपनानी चाहिए। इसमें सितम ज़रीफ़ी ये है अनिका, और हम चाहेंगे सब इसके ऊपर रिफ्लेक्ट करें कि अगर हाइब्रिड रिजीम है और
اسٹیبلشمنٹ از کالنگ دا شاٹس, تو سم میجر آف اسٹیبلٹی شوڈ بی ایکسپیکٹڈ. چلیں ٹھیک ہے, ہم جمہوری طور پر اس کو کویسچن کر سکتے ہیں, لیکن جب آپ کو پتا ہے کہ کمانڈ سینٹر کس جگہ کے اوپر ہے اور کمانڈ کہاں سے آ رہی ہے, تو اس کے بعد توقع یہ ہونی چاہیے کہ کچھ معاملات سیدھے ہوں. اب پاکستان میں ایشو یہ ہے کہ شاٹس بھی وہ کال کرتے ہیں, اسٹیبلٹی بھی نہیں آتی ہے. یہ 2024 بھی پھر ایسے ہی گزرے گا کہ نہیں؟ اسٹیبلٹی اس لیے نہیں آتی کیونکہ جب ایک ماں ہوتی ہے اور اس کی ایک ہی عمر کے 2-3 بچے ہوتے ہیں اور آپ ایک بچے کو اٹھا لیں اور 2 بچے پھر روتے رہیں تو پھر اسٹیبلٹی نہیں آ سکتی ہے. پھر وہاں شور شرابہ اور غل غباڑہ ہی ہوتا رہے گا. 3 سیٹوں والا بھگوڑا لے لے, پھر کیا کریں؟ یہی ہے, آپ کسی قسم کا جھولا بھی لے لیں, جو مرضی کر لیں, یہاں وہ 2 بچے روتے رہیں گے کہ ہمیں نہیں اٹھایا, یا پھر دوسرا بولے گا مجھے کیوں اتارا یا مجھے کیوں نکالا. تو اس طرح کی چیزیں پاکستان کے اندر اس لیے بھی ہوتی آئیں گی کیونکہ ہم لوگ ابھی تک یہ ریئلائز نہیں کر سکے کہ ایک جمہوری عمل کے لیے صرف حکومت نہیں, ایک بہت سٹرونگ اپوزیشن بھی اتنی ہی ضروری ہوتی ہے جتنی ایک سٹرونگ گورنمنٹ ہوتی ہے. تو اپوزیشن 2024 میں کون سی جماعت ہوگی جو ان تمام معاملات کی بات کرے, سویلین کی سپیس کی بات کرے, لوگوں کے حقوق کی بات کرے, جمہوری اقدار کی بات کرے؟ اگر سارے کھچڑی کا حصہ ہے تو who do you see playing the role of opposition? پیپلز پارٹی؟ جہاں تک اپوزیشن کی بات ہے تو آئی تھنک میری نظر میں یہ امپورٹنٹ اتنا نہیں ہے کہ اپوزیشن بینچز پہ کون ہوگا, لیکن امپورٹنٹ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس اپوزیشن بینچز کا حصہ بنے گی یا نہیں بنے گی, کیونکہ اگر آپ نے اس کو مائنس کر دیا پارلیمنٹ سے تو پھر نون لیگ کے اوپر آپ پریشر بلڈ اپ نہیں کر سکیں گے. تو ان اینی کیس آپ کو یہ ڈیسائیڈ کرنا ہوگا کہ پارلیمنٹ میں آپ نے پی ٹی آئی کو کتنا اسپیس دینا ہے. تو آئی تھنک میرے لیے یہ امپورٹنٹ ہے کہ پی ٹی آئی کتنا اسپیس دے گی, پی ٹی آئی کتنا اسپیس ان کو ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے. فور کاسٹنگ نہیں کرنا چاہتے, لیکن اپوزیشن کون کرے گا؟ سر ویسے تو ٹیکل کرنا بڑی بھرپور کوشش ہو رہی ہے پی ٹی آئی کو ٹیکل کرنے کی, لیکن اگر ان کے 2-3-4 لوگ بھی اگر پارلیمنٹ میں پہنچ جاتے ہیں نا, اسمبلی میں پہنچ جاتے ہیں, تو بڑا مشکل ہوگا, بڑا ٹف ٹائم ہوگا. یہ جو ثنا بات کر رہی ہیں وہ 3-4-5 لوگوں کے لیے ہی کافی ہوگا, کیونکہ ابھی پاکستان تحریک انصاف کی اس کو آپ کسی بھی بینر میں لیں, لیکن ہوا ان کی ہے 2022-23 کے جو ہے نا ان کا پی ٹی آئی کا ہینگ اوور اس سے نکلی نہیں. وہ 2-3-4 لوگ کون سے آئیں گے میں اس ہینگ اوور میں نہیں ہوں, لیکن مجھے اس بات کا بہت اچھے طریقے سے اندازہ ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کو عقل آتی ہے اور ان کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ اپوزیشن بھی میٹر کرتی ہے, اور اگر وہ والا کام نہیں کرتے جو 16 مہینے 18 مہینے پہلے انہوں نے کر دیا کہ اگر ہماری حکومت نہیں تو پھر کچھ بھی نہیں. نہیں سر, آئی تھنک مجھے تو لائر زیادہ بات کر رہی ہوں, مجھے تو آئی تھنک لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کے جو ٹپیکل پولیٹیشنز ہیں وہ شاید نہ ہو, لیکن ان ٹپیکل شاید وہ اسپیس لے. لائرز کو آپ سے بہتر کون جانتا ہوگا مریض؟ تو اگر لائرز سے پارلیمان ہماری بھر جاتی ہے اور سگنیفیکنٹ پورشن میں آتے ہیں تو وہاں سے آوازیں آئیں گی جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں. نہیں دیکھیے طلعت صاحب, میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ ڈیپینڈز کرتا ہے کہ وہ اپوزیشن کہاں دیکھ رہی ہے. اگر وہ اسی گیٹ کی طرف دیکھ رہے ہیں جس کی طرف باقی سارے لوگ دیکھ رہے ہیں تو میرا خیال ہے کہ اس اپوزیشن میں کوئی دم خم نہیں ہوگا. یہ بات کس سے چھپی ہوئی ہے کہ پچھلی پارلیمنٹ جو ہے اس کی بلز تک اور اس کا اسکیڈول تک کون نکالتا تھا. تو اگر یہ پارلیمنٹ پرائم منسٹر نے خود مانا ہے کہ بل پاس کروانے کے لیے بندے لاتے ہوتے تھے, ہاں, تو پھر اگر یہ بھی پارلیمنٹ اسی طریقے سے چلنی ہے تو پھر عوام جو ہے وہ آپ کو جانچ تو ضرور رہے ہوگی. یا تو اب یہ بات تو اب فیصلہ ہو چکا ہے نا اس ملک کے اندر کہ یا آپ طاقت کا سر چشمہ عوام ہے یا طاقت کا سر چشمہ کہیں اور سے نکلتا ہے. یہ جو اپوزیشن کی آواز بنے گا, یہ آوازیں کس جماعت سے زیادہ آئیں گی؟ That's what I meant. جتنے اسٹیبلشمنٹ ہی کردار کرے گی, ادا کرے گی اپوزیشن کا بھی. They would be the chief whip. ہم طاقت میں ان کو They would be the chief whip. They would be running the show and they would be monitoring the show as well. Inside and outside the parliament. اگر ہم hybrid regime کو adopt کر رہے ہیں, اگر ہم اس کو admit کر رہے ہیں, admit بھی کر رہے ہیں, so پچھلی حکومت پہ, عمران خان کی حکومت پہ check and balance کون تھا؟ اسٹیبلشمنٹ تھی. اپوزیشن تو ناکارہ تھی بالکل اس وقت کی, نکمی اپوزیشن تھی, باوجود اس کے کہ they were in the great number in the National Assembly. اس کے بعد جو ایک اور ہائبرڈ رجیم کا ماڈل آیا جو ثنا مرزا صاحبہ نے کہا, اس میں بھی کوئی اپوزیشن نہیں تھی, فرینڈلی بی ٹیم تھی. اسٹیبلشمنٹ ہی اپوزیشن کا کردار ادا کر رہی تھی, وچ واز کیپنگ اے چیک اینڈ بیلنس آن دا رننگ آف دا گورننس. سو ابھی بھی آپ سب چیزیں اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں رکھتے ہیں, اور جو آپ کو لے کے آتے ہیں پھر ظاہر ہے وہی آپ کے ناخدا بھی ہوتے ہیں, خدا بھی ہوتے ہیں, ناخدا بھی ہوتے ہیں. اچھا, اب میں ذرا ایک پرسنالٹی ڈریون کرنا چاہ رہا ہوں تھوڑا سا, تو آپ اسے ریورس میں نواز شریف صاحب پہ ذرا ڈسکس کر لیتے. 2024 ان کے لیے کیسا ہوگا آپ کے خیال میں؟ نواز شریف کے لیے 2024 ایک کنفیوزنگ سال ہوگا, ایک چیلنجنگ سال ہوگا ان کے لیے. وہ اپنا بیانیہ الیکشن میں اپنی کامیابی یا ناکامی کے بعد ہی تشکیل دے پائیں گے. کامیاب ہو گئے تو گورننس کا بیانیہ, ناکام ہو گئے تو پھر کیا بیانیہ اڈاپٹ کرے گی, پھر پی ایم ایل این وڈ بی اگین ان دا ہاٹ واٹرز. اور کیا ان کو وہ اکثریت مل سکے گی جو وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ وہ 2/3 اس وقت ذہن میں رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن 2/3 ہم سب جانتے ہیں کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو نہ ملے گی نہ دی جائے گی. بڑی توقعات کے ساتھ وہ آئے ہیں 2023 میں, توقعات خود بلڈ بھی کی ہیں. لاہور کے اندر انہوں نے پھر جلسہ کیا,
لیکن جس طرح کہ کہہ رہے ہیں گراؤنڈ ریئلٹی بالکل مختلف ہے. تو 2024 میں اب کلمینیٹ ہونا ہے, اب نتیجہ نکلنا ہے توقعات کا. So how do you think he'll fare 2024 میں؟ میرے خیال میں نواز شریف صاحب کے لیے 2024 جو ہے نا کچھ ناراضگیوں کا یعنی کچھ کھٹا میٹھا سال ہوگا, جہاں ان کو وہ چیزیں اچیو ہو پائیں گی جو وہ سوچ کر ادھر آئے ہیں, وہیں ان کے وہ ساتھی جو کہ ان کے ساتھ ان کے بیانیے کی وجہ سے تھے وہ خدا حافظی کرتے ہوئے نظر آئیں گے. اور اس کی شروعات ہم لوگوں نے مہتاب عباسی صاحب سے دیکھ لی. آنے والے دنوں میں انتخابات کے بعد ایک نئی پارٹی ابھرنے والی ہے. وہ پارٹی کے اندر بھی بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے جو کہ نواز شریف صاحب کے بہت ساتھ اور بڑے پرانے جاننے والے تھے, ایسے لوگ تھے جو کہ ان کے دوست تھے, ان کے ساتھ ساتھ رہے, ان کی وجہ سے جیلیں کاٹی. تو ایسی صورتحال میں نواز شریف صاحب کی وہ جو ایک وہ امیج تھا نا کہ ان کا بیانیہ ہے جس کے اوپر وہ ڈٹے ہوئے ہیں, مشکل حالات میں بھی ڈٹے ہوئے ہیں, جیل بھی جا رہے ہیں, بیٹی بھی جیل میں جا رہی ہیں, وہ بیانیہ تھوڑا ٹائٹینک کی طرح سنک کرتا ہوا نظر آئے گا. کیونکہ یا آپ وہ بیانیہ سنبھال سکتے ہیں یا پھر آپ کرسی, اقتدار کی کرسی سنبھال سکتے ہیں. بیانیہ اور کرسی کے درمیان تکرار ہوگی. میرا خیال یہ تکرار شروع ہو چکی ہے. لندن سے جب ان کی روانگی ہوئی تھی تو بیان کچھ اور تھا, جب مینار پاکستان پہنچے تو انہوں نے اللہ پر معاملہ چھوڑ دیا تھا. پھر جب اب کچھ دنوں سے ہم دیکھ رہے ہیں وہاں کا مزاج بندے کا دوسرا ہوتا ہے, ہاں ایگزیکٹلی, ماحول کے اندر ماحول دوسرا ہے. لیکن نہیں, اب پاکستان میں ہی رہتے ہوئے ماحول بدل چکا ہے نا. وہ ایک مرتبہ پھر ان 5 سالوں کا حساب مانگ رہے ہیں. تو آئی تھنک یہ جو اگلا سال ہے یا 2024 کا سال ہے, بھلے نون لیگ اقتدار میں آ جائے لیکن وہ نواز شریف صاحب کے لیے اچھا نہیں ہوگا. کیونکہ ایک ان کے ایموشنز ہیں جو کلثوم نواز صاحبہ کی موت کے بعد خاصے, ظاہر سی بات ہے اس میں بھی ایک بھونچال آیا, لیکن اسٹیبلٹی کی جو بات, ان سے تحمل کی جو بات کی جا رہی ہے, آئی تھنک وہ اس ایڈوائس کو اس طرح ایبزارب نہیں کر پا رہے ہیں کیونکہ وہ کبھی بھی بھولتے نہیں ہیں کہ ان کے ساتھ ماضی میں کیا ہوا. اٹ از دیٹ ایئر جب تمام چیزیں جو ہیں وہ اکٹھی ہو کے کسی نتیجے پر منتج ہوں گی ان کے لیے. ایگزائل بھی ہو گئی, واپسی بھی ہو گئی, مقدمات ہوئے, اموات ہوئیں, ان کے اندر ابال آئے, پھر ابال نکلے, پھر حکومت بھی بن گئی. ایوری تھنگ از ڈن ناؤ. اب 2024 سے نتیجے کا سال ہے. تو میاں صاحب کی توقعات کیا ہو سکتی ہیں 2024؟ واٹ وڈ ہی وانٹ ٹو سی؟ کیا خود کو بطور پرائم منسٹر, بیٹی کو بطور پرائم منسٹر, کیا؟ اچھا سر, یہاں پر جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہوگی نا وہ ہوگی میاں نواز شریف صاحب کی پولیٹیکل وزڈم. وہ کیا سوچ رہے ہیں, کس طرح سے دیکھ رہے ہیں. کیونکہ ایک تو وہ بلیک میل ہونے والا ان کا وہ والا معاملہ جس کا میں آغاز میں تذکرہ کری تھی. سیکنڈلی سر جو بلیک میل ہونے والا کون سا معاملہ ہے سر, آگے اگر یہ حل پارلیمنٹ ہوتا ہے اور اگر یہ سب مل کر آتے ہیں تو پھر آپ کو لگتا ہے کہ میاں نواز شریف کی وہ پوزیشن یا وہ پرسنالٹی ہے؟ وضاحت ضروری تھی, مجھے سمجھ آ گئی لیکن وضاحت ضروری تھی. میں نے اسی لیے میں نے زیادہ اچھا, میں نے آپ سے ہی نا اس تمام عرصے میں ایک جملہ سیکھا ہے کہ اس وقت جو یہ کیوس والی جو سچویشن ہے نا, جو پولرائزیشن ہے, اس میں ہم اگلے گھنٹے کی پروڈکشن نہیں کر سکتے ہیں. اتنی تیزی سے معاملات تبدیل ہو رہے ہوتے ہیں. تو ابھی یہ آگے 2 مہینے بعد یعنی 8 تاریخ کے بعد کی بات کرنا یہ بڑا مشکل ہے. لیکن مجھے بڑی کنفیوژن نظر آ رہی ہے. وہ جو بیانیہ کا غلغلہ تھا وہ تو جیسے ہی میاں صاحب واپس آئے وہ ویسے ہی ٹوٹ گیا ہے. سر یہ دیکھیے نا, آج سے بس میں چھوٹی سی بات کمپلیٹ کروں گی. اگر یہ بیانیہ اور پرفارمنس ہی میٹر کرتی نا تو یہ جو 16-18 مہینے پہلے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی, ہم سڑکوں پر نکلتے تھے, لوگوں سے بات کرتے تھے, لوگ جھولیاں اٹھا کے خواتین بددعائیں دے رہی ہوتی تھیں اس وقت کی حکومت کو. لیکن کیا ہوا, ان کی حکومت گر گئی تو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ وہ ساری کی ساری پاکستان کی ہمدردی ان کے ساتھ آ گئی. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ جو 2013 سے لے کر 16 تک میاں نواز شریف صاحب کی پرفارمنس رہی وہ پاکستان کی عوام بائے کرے گی؟ تو یہ تو پہلے تو ووٹ نکالنا بڑا مشکل ہو جائے گا, پھر آگے سچویشن کو ہینڈل کرنا بہت مشکل ہو جائے گا. کوئی استحکام نظر نہیں آتا. ڈیسائسو ایئر ہے ان کے لیے, کیونکہ پرابلی یہ ان کی جو آخری سیاسی اننگز ہے اس کا سب سے اہم سال ہے, اس کا نتیجہ آنا ہے. تو ظاہر ان کی اپنی بھی تو کوئی توقعات ہوں گی نا. وڈ ہی وانٹ ٹو بی ریڈیمڈ؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ میں دوبارہ پرائم منسٹر بن جاؤں, اپنے آپ کو دوبارہ سے ریڈیم کروا لوں, ذاتی طور پر انڈورسمنٹ اب مجھے مل جائے, بیٹی کے لیے میں گدی جو ہے وہ گرم کر کے ان کو چھوڑ جاؤں اپنے ایئر اپیرنٹ کے طور پہ؟ کیا میرا خیال ہے ان کی جو فیملی کے اندر چیلنجز ہیں وہ کافی بڑے ہیں اور اسی لیے شاید وہ انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ جی میاں نواز شریف صاحب ہی وزیر اعظم بنے تاکہ وہ جو ایک اندرونی لڑائی ہے وہ بھی ذرا ختم ہو جائے. دوسری بات یہ ہے کہ کیا وہ وزیر اعظم بنتے ہیں یا نہیں بنتے, یا کیا وہ ان کو وزیر اعظم کے طور پہ لوگوں سے مراد ہے کہ جو غیر منتخب عناصر ہیں ہمارے ملک کے اندر, کیا وہ ان کو قبول کریں گے؟ ہمیں اس کی لغت ایک جاری کر دینی چاہیے. محکمہ زراعت سے لے کر خلائی مخلوق, چلیں جو بھی ہیں, کیا وہ ان کو قبول کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ اگر تو وہ کر لیتے ہیں تو میرا اپنا یہ خیال ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کے سامنے چیلنج بہت بڑا ہے, اور وہ یہی ہے کہ جی ایک طرف سے ان کی توقعات ہیں اور دوسری طرف سے عوام کی توقعات ہیں
इनको बैलेंस कैसे करना है। बजट जो है हमारा सुखड़ा हुआ बजट है, उसके अंदर सर्कुलर डेट है, उसके अंदर फाइनेंसिंग ऑफ डेट सर्विस है, उसको कैसे बैलेंस करना है, लोगों को तरक्याती बजट कैसे देना है और डिफेंस बजट कैसे देना है, क्योंकि हमेशा से तनाव इस पे ही रहा है कि जी डिफेंस बजट को आप बढ़ाएं बढ़ाएं बढ़ाएं, वो कैसे करेंगे, दैट विल बी अ बिग चैलेंज। एंड जस्ट वन मोर थिंग, आई थिंक दैट क्लोज टू हिज हार्ट इज ऑल्सो रीजनलिज्म, जिसकी बात अब वो बहुत दफ़ा कर चुके हैं। और ट्रेड विद इंडिया उनका एक रहा है कि जी ट्रेड करें आप हिंदुस्तान के साथ। फिर आपको याद होगा जब अफगानिस्तान के साथ मामलात बिगड़े थे तो उन्होंने पख्तूनों का जिरगा बनाया था, जिसके अंदर अचकजई साहब भी थे और भी कुछ पख्तून लीडर थे और उनको वहाँ भेजा था। ये लाहौर की पहले सीटें जीतेंगे तो अफगानिस्तान की तरफ जाएंगे। जाहिर है, ये तो आपने कहा ना मफरूजे पे, तो उसी मफरूजे पे हम बात कर रहे हैं कि ऑफ कोर्स ही हैज अ विजन। बट हाइपोथेटिकली स्पीकिंग, अगर हम ये बात कर रहे हैं, अगेन हाइपोथेटिकली Can I take a break and start with you? Sure. Okay. Let's take a break here. नए साल का पहला प्रोग्राम, हम अपने तजिया निगारों से ये पूछ रहे हैं कि ये साल कैसा शेप अप होता नजर आ रहा है सियासी तौर पे। गरीदा, you were saying something. I was saying कि हाइपोथेटिकली स्पीकिंग अगर हम एक लम्हे के लिए फ़र्ज़ कर भी लें कि नून लीग की हुकूमत बन जाती है, नून लीग का वज़ीर आज़म आ जाता है, सो वुड दैट प्राइम मिनिस्टर बी एबल टू कंप्लीट हिज टर्म, his or her term or tenure? क्योंकि इस वक्त जो इस्लामाबाद में अफवाहें पिछले कुछ अरसे से ख़ास तौर पे एक आध महीने से सरगर्म है कि शायद जो बलूचिस्तान में एक फार्मूला था कि हाफ टर्म के लिए एक पार्टी का सीएम और हाफ टर्म के लिए दूसरी पार्टी का सीएम, सो अगर कोalition गवर्नमेंट बनती है तो शायद हाफ टर्म के लिए दो मुख्तलिफ पार्टीज़ के प्राइम मिनिस्टर्स आ जाएं, कोई सिचुएशन कोई सर्कमस्टांसेस ऐसे इवॉल्व एंड डेवलप हो जाएं। यानी कि पाकिस्तान का पूरा बेड़ा गर्क करने का इन्होंने प्लान बनाया हुआ है। हर किस्म का फॉर्मूला नहीं, रूमर्स की बात कर रहे हैं, रूमर्स जहां से आ रहे हैं उन्होंने, मतलब कि पहले वो कह रही है रूमर्स हैं, आपने बहुत ही संजीदगी से उसको ले, लेकिन इस्लामाबाद की रूमर्स को संजीदगी से लेना चाहिए वैसे। लेकिन बहुत से ऐसे फ्लोट होती रहती हैं दरमियान में, सदारती उसकी आ गई थी, फिर एक कौमी हुकूमत की, मुत्तहिदा हुकूमत की आ गई थी, सो आती रहती हैं, बांग्लादेश मॉडल आ गई थी, सो ये चीजें चलती रहेंगी। लेकिन यस, दिस वुड बी सरप्राइजिंग कि वुड नवाज शरीफ बी दैट प्राइम मिनिस्टर, हाइपोथेटिकली स्पीकिंग अगेन, जो अपनी टर्म, पहला प्राइम मिनिस्टर जो अपनी टर्म पूरी करेगा। अगर ऐसा हो गया तो फिर ये नवाज शरीफ के लिए बहुत बड़ी सियासी कामयाबी होगी बतौर वज़ीर आज़म। पीपल्स पार्टी वाले कह रहे होंगे जी क्या नवाज शरीफ आप कर रहे हैं पिछले 15 मिनट से, हमें भी डिस्कस करें और उनका हक बनता है। 4 प्राइम मिनिस्टर्स प्रोड्यूस किए हैं उन्होंने, सदर प्रोड्यूस किए हैं, सिंध में हुकूमत इतने अरसे से कर रहे हैं, और कोलिशन के अंदर ज़रदारी साहब की जो सियासत है उसको अपना जो असास है वो निकालना आता है, अपना अहदाफ उनको चुनने आते हैं। सो बिलावल भुट्टो जरदारी 2024 बहुत कुछ उन्होंने कहा कि हमारी हुकूमत बनेगी, मैं प्राइम मिनिस्टर बनूंगा, अपने आप को ट्रेन भी किया बतौर फॉरेन मिनिस्टर, जो भुट्टो फैमिलीज का खासा है कि जी खारजा अमूर के ऊपर अगर आपको मलका हासिल है तो फिर आप सियासी तौर पर बड़े हैं, लड़काना उनके पास भी मौजूद है। तो बिलावल भुट्टो जरदारी साला साहब, एक तो ऑब्वियसली आपने कहा चुनना उनको आता है तो वो चुन रहे हैं। बलूचिस्तान के अंदर भी उन्होंने किसी न किसी तरीके से अपनी जगह बना लिया। भुट्टी साहब को उनकी तरफ जाना, ये कहने के बाद कि मैं PMLN में जाऊंगा, बड़ी इधर ही बैठ के कह रहे थे भुट्टी साहब कि मैं जाऊंगा, तो बस आप अंदाजा लगा लें कि उन्होंने कुछ कहा था और हो कुछ गया, और बलूचिस्तान के अंदर क्या होता है फिर वो आपके सामने। लेकिन मुझे एक बात बड़ी अजीब लग रही है, वो ये कि कौम ने, सहाफियों ने, सियासतदानों ने, सब ने हाइब्रिड निज़ाम को तस्लीम कर लिया है। चाहे हमने ज़बरदस्ती तस्लीम किया है या हम लोगों ने दिल पे पत्थर रख के तस्लीम किया है, हम उस टाइम से डिस्कस हाइब्रिड निज़ाम को ही कर रहे हैं। और अफसोस की बात यह है कि इसके अलावा और कुछ है ही नहीं। डिस्कस करें क्या? एग्जैक्टली द प्रॉब्लम कि हम लोगों के यहाँ सबसे बड़ा मसला ही ये है कि हम लोग इसको तस्लीम करने के बाद समझ रहे हैं कि अब इसी तरीके से आगे बढ़ना होगा। क्या हम इस तरह गलती को या गलतियों को या फ्यूचर मिस्टेक्स को एक्सेप्ट करके, डिस्कस करके मुल्क को आगे लेके जा सकते हैं? और इवन वर्स, अगर आप ही के आर्गुमेंट को आगे लेके चलें, हम इंस्टीट्यूशनलाइज कर रहे हैं इस निजाम को, लोगों की साइकी में ऐसे ही चलना है। तो क्या पीपल्स पार्टी आपको वो तवाना आवाज बनती हुई नजर आ रही है जो इस निजाम के हाइब्रिड जबर के खिलाफ कुछ थोड़ी सी बात कर पाए, या वो भी तेल देखो तेल की धार देखो? मेरा ख्याल है कि अब तो कुछ भी देखने का वक्त गुजर चुका है और आई थिंक पीपल्स पार्टी जो है वो सिर्फ अब अपना फ्यूचर देख रही है। अभी तक उनके यहाँ ये शायद डिसाइडेड नहीं है कि उन्होंने अपोजिशन में जाना है या अगर हुकूमत का हिस्सा बनना है। तो आई थिंक बहुत सी चीज़ें वो प्रिडिक्ट करेंगे इलेक्शन के टाइम पे। और मुझे पर्सनली लगता है कि बिलावल साहब को इस्तेमाल तो करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन जो शिकायतें वो बार बार हर प्लेटफॉर्म के ऊपर कर रहे हैं अपने वालिद के हवाले से भी, उसमें कुछ ना कुछ सदाकत है। लिबर्टी इस वक्त किसी भी यंग पॉलिटिशियन के पास नहीं है, चाहे वो मरियम साहिबा हो चाहे बिलावल साहब हो। मैं सना की बात
سے اگری کروں گی. یہ جو بات کر رہے ہیں نا ڈیسائیڈ ہونے کا پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر, تو ابھی تک ویسے تو ان کی ساری جماعت کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ بلاول بھٹو ہمارے نیکسٹ پی ایم ہوں گے, لیکن وہ زرداری صاحب کا ایک انٹرویو وہ سب کے اوپر بھاری پڑا ہوا ہے ابھی تک. اینڈ سیکنڈلی سر وہ جو لیول پلینگ فیلڈ بار بار مانگتے ہوئے نظر آ رہے تھے, تو یہ سرفراز بگٹی صاحب کی شمولیت کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی خود کنفیوز ہے. انفیکٹ اس کے ایک دن پہلے پاکستان پیپلز پارٹی کا پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ یہ دیکھیں جی ان کی حکومت سے نگراں حکومت سے بندہ نکلے گا اور پاکستان مسلم لیگ نون میں شامل ہو جائے گا, تو بتائیں ہمارے لیے کیا ہے لیول پلینگ فیلڈ. اور پی ایم ایل این والے کہتے تھے کہ ان کی خواہش ہے لیکن ہم ابھی دیکھ رہے ہیں کہ ان کو آنا چاہیے یا نہیں آنا چاہیے. تو اس سچویشن کے بعد وہ خود کنفیوز ہو گئے کہ لیول پلینگ فیلڈ ذرا زیادہ بڑی مل گئی ہے, تو اپنے اندر ڈیسائیڈ کر لیں کہ پی ایم کس نے, ابا نے بننا ہے یا بیٹے نے بننا ہے, تو وہاں پر ابھی کنفیوژن ہے ہی. اچھا, یہ ایک الٹیمیٹ کانسپریسی تھیوری بھی ہو سکتی ہے جب میں یہ پروپوز کروں کہ سپوز سب کچھ ڈیسائیڈڈ ہے, سپوز یہ سب باتیں جو ہم کر رہے ہیں یہ میڈیا کے اندر وقت گزارے کے لیے کر رہے ہیں, ہم وقت گزارے کے لیے نہیں کر رہے ہیں, ہم تو سنجیدگی سے تجزیہ کر رہے ہیں, لیکن ہمارے سامنے جو مواد رکھا گیا ہے, جو تضادات رکھے گئے ہیں, جو بریکنگ نیوز رکھی گئی ہے کہ بگٹی نے کہا کیا اور کہیں کی چلا گیا, سپوز ایوری تھنگ از ڈیسائیڈڈ, از دیر اے پاسبلٹی اسٹیبلشمنٹ نے کچھ نہ کچھ تو سیکھا ہوگا نا, سیاستدانوں نے بھی سیکھا ہوگا, اس مرتبہ ہماری ڈیبیٹ سے متاثر ہونے کا نہ ہونے کا بندوبست کیا ہوا ہے. سر آپ کے سوال میں مکمل جواب آپ نے دیا. نہیں, میں تو ایک ایسی چیز دے رہا ہوں, معلوماتی نہیں ہے, ایک ویسے ہی. سر اگر یہ سب کچھ ہوتا تو ہم جو پاکستان کا اس وقت حشر ہوا وہ یہ ہوتا. میرا خیال ہے کہ پاکستان کے اندر پلاننگ کی کمی ہے, چاہے وہ سیاسی طور پہ ہو چاہے وہ غیر سیاسی طور پہ ہو, اور اسی نتیجے کے اندر ہم اس طرح بیٹھے ہوئے ہیں جس حال میں ہم پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں. کاش کہ انہوں نے کچھ پلاننگ کی ہوتی تو ہم بہتر جگہ پہ ہوتے. مگر آپ نے جو پیپلز پارٹی کے بارے میں سوال کیا, میں اگر آپ کی اجازت ہو تو میں یہ ضرور کہوں گی کہ پیپلز پارٹی کے اگر جیتنا ہے پاکستان تو ان کو پنجاب کے اندر پرفارم کر کے دکھانا ہوگا, بیکاز دا ریئل بیٹل گراؤنڈ ریلی نمبرز بھی وہیں پہ ہیں از پنجاب. اور اس کے اندر کیا پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب کو اس طریقے سے سمجھتی ہے جس طرح بے نظیر کے ٹائم میں جو تھی وہ پیپلز پارٹی سمجھتی تھی پنجاب کو؟ آئی ڈو ناٹ تھنک سو, بیکاز آپ کو یاد ہوگا کہ پیپلز پارٹی کا نعرہ ہوتا تھا چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر بے نظیر. مگر اور سب کہتے ہیں کہ بہت اچھے سیاستدان ہیں زرداری صاحب, ضرور ہوں گے, مگر ابھی جو فی الحال جو صورتحال ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ سندھ تک لمٹ ہو کے رہ گئی ہے, اور انہوں نے وہ پرفارم نہیں کیا پنجاب میں ایور اگین جس طرح انہوں نے کیا تھا بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ٹائم کے اوپر. تو یہ سب سے بڑا چیلنج ہوگا کہ کیا وہ پنجاب کو سمجھیں گے, کیا وہ پنجاب میں کیمپین کریں گے, کیا وہ پنجاب میں مضبوط کینڈیڈیٹ ڈھونڈیں گے, اینڈ دیٹ ول ڈٹرمن ہاؤ دے ول ٹیک سیٹس ان دی فیڈرل. اور ایسی سچویشن میں میڈم کہ جب وہاں سے لوگ جا رہے ہیں, پنجاب کے جتنے بھی لوگ ہیں جو کہ پی ایم ایل این میں یا پی ٹی آئی میں جا رہے ہیں, تو اس وقت اور زیادہ مشکل سچویشن ہو جائے گی. ساروں کو ڈسکس کر لیا, عمران خان کو ڈسکس نہیں کیا. نہ جانے کیوں 2023 کے اندر یہ کہا جاتا رہا کہ پروگرامز میں ان کا نام بھی نہیں لیا جا سکتا. پھر ہم نے خام خواہ کی قدغن آپ نے اپنے اوپر لگائی ہوئی ہے. اگر مقدمات میں ان کے نام ہے, ایف آئی آر کے اندر ان کے نام ہے, 9 مئی کے اندر ان کے نام ہے, تو پھر ٹی وی پر نام کیوں نہ ہو؟ تو عمران خان 2023 میں ہم نے دیکھا ریڈ لائن سے آن لائن پہ آ گئے بیسیکلی. تو اب آن لائن کے بعد پھر آف لائن ہو جائیں گے 2024 سے, کیا ہوگا یور ٹیک؟ نہیں, میرا یہ خیال کہ عمران خان کو آف لائن کرنا اتنا سہل اتنا آسان ہوگا. ڈفرینسز اسائڈ, ہم نے صحافت کے دوران خاص طور پہ ان کے دور حکومت کے دوران آپ نے بھگتا, طلعت حسین صاحب, ہم سب نے بھگتا, جتنے لوگ یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں خواتین جرنلسٹ, کس کس قسم کی گالیاں, کس کس قسم کی ٹرولنگ, کیا کچھ نہیں ہوا. بٹ اس کے باوجود چونکہ ہم آبجیکٹو رہتے ہیں, صحافی ہیں, سو عمران خان ایک اچھی اپوزیشن پٹ اپ کر رہے ہیں ٹورڈز اسٹیبلشمنٹ, ٹورڈز ان کا جو بھی ان کے ساتھ ہو رہا ہے, پاکستان تحریک انصاف کے بقول ظلم ہو رہا ہے, جو بھی کچھ ہو رہا ہے, ان کا جو ایک سب سے بڑا پلس پوائنٹ ہے دیٹ ہی از اسٹیئنگ ان دا کنٹری. یہ ان کا ایک بہت بڑا پلس پوائنٹ ہے جو کہ ان کے کلاؤڈ کو جوڑے ہوئے ہے, جو ان کے کلان کو جوڑے ہوئے ہے ان کے ساتھ. اور ابھی پچھلے مہینے وہ کچھ دعویٰ بھی آیا کچھ ان کے سابق وفاقی وزیروں کے کہ جی عمران خان کو آفر بھی ہوئی باہر جانے کی, بشرا بی بی بھی بیچ میں لگی ہوئی تھیں وغیرہ وغیرہ. سو آئی تھنک عمران خان کا جیل سے نکلنا اتنا آسان تو نہیں ہے, اور اتنا عنقریب ممکن بھی نظر نہیں آتا. بٹ دین اگین دس از پاکستان, آئی آلویز ہولڈ دس اوپینین کہ جب ضرورت پڑے گی عمران خان کو تو یہی عمران خان کارآمد بھی ہو جائیں گے. اب جیل میں اگر یہ دیکھ رہے ہوں گے تو ان کو بڑا حوصلہ ہو رہا ہوگا ان باتوں سے, بیکاز یہ پی ٹی وی دیکھتے ہیں جیل میں, صرف پی ٹی وی دیکھتے ہیں. ریئلی
अच्छा, आपको लगता है वो हमें देखते होंगे? हमें नहीं देखते होंगे, तो मजबूरी है। अब हम उनको काफी अच्छे लगते हैं। मेरा ख्याल है वो पीटीआई के यूट्यूब चैनल्स देख। हाँ, अगर वहाँ पे बिजली मौजूद है तो। ये बड़ी दिलचस्प बात आपने की, और मनिका आपके पास आऊँगा कि ये जो मफरूज़ा है कि इमरान खान को बाहर भेजने की कोशिश की जा रही है, मालूमाती तौर पर मैं इससे इत्तफाक नहीं करता, बट वी हैव हर्ड दिस, क्योंकि उसके ऊपर जवाब यही है कि उनको बाहर भेज कौन रहा है? उनको बाहर कोई नहीं भेज रहा। इस वजह से नहीं भेजना चाह रहे उनको बाहर कि उनका ख्याल है कि बाहर जाके तो मज़ीद अपने ही अल्फाज में ख़तरनाक हो जाएंगे। एक्सपेक्ट कम्युनिटी सारी बाहर बैठी हुई है, इंटरनेशनल कम्युनिटी सारी बाहर बैठी हुई है, फंडिंग वहाँ पर उनकी मौजूद है, उनका सारा ससुरालाबाद वहाँ पर मौजूद है, तो बहुत अच्छे तरीके से बात है। ससुरालाबाद एग्जैक्टली, लेकिन रहते अभी भी उनके पास जाके हैं। सो उनको बाहर भेज कौन रहा है? दैट इज द क्वेश्चन मार्क। बट 2024 इमरान के लिए यो क्वेश्चन साहब, एक तो शहर इक़्तिदार की गली कूचों के अंदर जितनी भी चहमगोइयाँ, वो सारी चहमगोइयाँ मानने वाली नहीं होती, और ये चहमगोई भी मानने वाली नहीं है कि कोई उनको भेजने वाला है। यू सेड इट करेक्टली, मेरी मालूमात के हिसाब से भी उनको कोई बाहर भेज नहीं रहा है। उनका इस टाइम पर जो ससुराल, मैका, घर बार सब कुछ है, वो फिलहाल जेल ही है। बट हैविंग सेड दैट, पाकिस्तान में अगर कोई आपको ये कहे कि उसकी सियासत पे कांटा लग गया, किसी की सियासत पे भी, क्या जरदारी साहब 11 साल जेल में रहकर नहीं आए? क्या हमें किसी ज़माने में ये नहीं कहा गया था कि नवाज शरीफ साहब की सियासत को दफन कर दिया गया है और अब इसको कब्र कुशाई भी नहीं हो सकेगी? ये सारी चीज़ें देखते हुए क्या आपको लगता है कि किसी भी सियासी जमात की कोई भी सियासत का इस वर्ज पर आ जाना कि वो ख़त्म हो जाए, वो पॉसिबल है? तो ये तो मेरे ख्याल में इम्पॉसिबल। 2024 अलबत्ता इमरान खान साहब के लिए शायद कोई बहुत अच्छा साल नहीं होगा। बहरहाल जो भी हुकूमत आएगी उसके लिए इकोनॉमी संभालना आसान नहीं होगा। इसके साथ साथ अवाम को ईज डाउन करना कि आपने एकदम से इन्फ्लेशन लेवल को हाई करके आप डाउन नहीं लेकर आ सके, चाहे आप 15, 20, 50 रुपए पेट्रोल के अंदर कम कर दें, वो ट्रिकल डाउन इफेक्ट नहीं हो रहा। ये सारे के सारे हर्डल्स के साथ आपको ट्रेड को बढ़ाना है, टैक्स को इंक्रीज करना है, आपने अपनी सिक्योरिटी सिचुएशन को देखना है। जो हमने दिसंबर में, जो आखिरी महीना था पिछले साल का, उसके अंदर बदतरीन सूरत हाल में देखी। ये सारे चैलेंजेस जो मर्जी गवर्नमेंट बना ले, उसके सामने एक जिन बन के, भूत बन के खड़े होंगे, तो जो भी ऑपोजिशन करेगा वो मकबूल होगा। ठीक, बाय डिफॉल्ट मकबूल होगा सना। मेरा ख्याल है कि खान साहब की जो पॉलिटिक्स है वो 2026 से सही मायनों में किसी हद तक नजर आएगी, अगर तो हुई। और कोई भी गवर्नमेंट आए उसको 26 बिल्कुल 24 में बस ऐसे ही माहौल रहेगा। नहीं, मेरा ख्याल है कि 24 और 25 में आप उनको भूल जाएं, क्योंकि जब भी कभी नई गवर्नमेंट आती है उसको 2 से 2.5 साल दिए जाते हैं, तमाम खताएं उसकी माफ होती हैं। 2.5 साल के बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता हाथ पैर निकलने और फिर हिलने प्रोग्राम का ये हिस्सा देख के उनको डिप्रेशन हो। अब इस पे मैं कुछ नहीं कर सकती हूँ किसी के डिप्रेशन के लिए, लेकिन मैं थोड़ी सी प्रैक्टिकल बात कर सकती हूँ, फलसफियाना नहीं। तो आई थिंक 2026 के बाद हम देख सकते हैं कि पीटीआई, हाँ, लेकिन ये कि पार्लियामेंट में, ये मैं अभी भी इस चीज पे श्योर हूँ कि पार्लियामेंट में पीटीआई चाहे 1% हो, लेकिन वो नजर जरूर आएगी, और चाहे वो 1% ही हो, वो अपना प्रेशर जरूर बिल्डअप करेगी। किस शक्ल में करती है ये डिपेंड करता है कि कौन से कैंडिडेट सेलेक्ट होते हैं। लेकिन अगर हम ये सोच रहे हैं कि पूरा वाइप आउट कर देंगे पीटीआई को पार्लियामेंट से, तो ये पॉसिबल नहीं है। अब उनका मूड यूं हो रहा होगा अगर वो देख थोड़ा सा अक्लो-फहम से अगर काम करें तो अच्छा नहीं, ओ नहीं, अच्छा नहीं, इट्स एन इमोशनल रोलर कोस्टर। उसके लिए उनको बहुत अक्लो-फहम से चलना होगा। उनके जो एक नीड जर्क रिएक्शन है ना, वो बड़ा के आगाज में जो आपने इतनी मुश्किल बात कर दी है वो बहुत मुश्किल बात है। जी जी करण, एक तो खान साहब के हवाले से मुझे तो वो एक रिपीट टेलीकास्ट का सा मंजर नज़र आ रहा है कि 2018 के इलेक्शंस के बाद जो था, वो जो अनीका साहिबा भी बात कर रही थी, एक तो वो वाली सिचुएशन जो गरीदा साहिबा भी कह रही थी कि जब सिस्टम को ज़रूरत पड़ेगी तो खान साहब को लाया जा सकता है, वो आ सकते हैं। लेकिन खान साहब इतना मुश्किल सब्जेक्ट हो चुके हैं कि इनको लाना भी बहुत मुश्किल है। ये जो बाकी सारे मामला थे ना, उसमें जी पैनामा भी हुआ और बाकी चीजें भी हुई, लेकिन ये, हाँ जी, लेकिन खान साहब है, इन्होंने जो 9 मई वाला मामला है वो उनका अपना किया धरा, उनकी जमात का किया धरा है। तो अगर सिस्टम को जरूरत पड़ती भी है तब भी खान साहब के लिए रास्ते हमवार करना बहुत मुश्किल काम है, बहुत मुश्किल सब्जेक्ट है। तो फिलहाल तो मुझे खान साहब का ही नजर दूसरी मिसालों और इसमें फर्क यही है कि 9 मई हुआ, सो इट्स अ फंडामेंटल चेंज। योर टेक? मेरा ख्याल है कि इससे ज़्यादा डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट्स उन्होंने देखे हैं। अब ताहिरुल कादरी साहब, उनका अब दिल धड़कता पाकिस्तान इतनी बदहाली में है, वो नहीं आते कनाडा से यहाँ पे एक मुहिम चलाने। फिर
ظاہر ہے تحریک لبیک پاکستان صاحب وہ بھی ہے، وہ بھی ایک جماعت وہاں پہ ویٹ کر رہی ہے ان دا ونگز. سو ایسی بات نہیں ہے کہ ڈیفیکلٹ سبجیکٹس جو ہے وہ ان سے گھبراتے ہیں. ڈیفیکلٹ سبجیکٹس کو ایک جس طرح غریدہ صاحبہ نے کہا نا، وہ سمر پہ رکھ دیتے ہیں. ایک چولہے کو سمر پہ رکھ دینا، پھر بعد میں جب اس کا اوپر نیچے سے آن کرنا ہو تو آن کر دیتے ہیں. تو وہ بات نہیں ہے. یہ پروگرام کا ایسا تکلیف دہ ہوگا جی، مگر بات یہ ہے کہ اپوزیشن کن ایشوز کے ہوگی، دیٹ از ویری امپورٹنٹ. کیا عمران خان صاحب ایشوز کے لے کے اپوزیشن کریں گے یا اپوزیشن کی آڑ میں اپوزیشن کریں گے؟ دیکھیے اس ملک کے بڑے سیریس ایشوز ہیں. کیا پاکستان کے ہر کونے میں لاپتہ افراد کا معاملہ نہیں اٹھا ہوا؟ کیا پاکستان کے اندر ملٹری کورٹس کا معاملہ نہیں اٹھا ہوا؟ کیا پاکستان کے اندر ججز کی تقرری کے اوپر بات نہیں ہونی چاہیے؟ کیا پاکستان کے اندر جو صوبوں کے رائٹس ہیں اس کے اوپر بات نہیں ہونی چاہیے؟ یہ پاکستان کے مین ایشوز ہیں. تو آپ اس کے اوپر تو آپ سیاست کرنے کو تیار نہیں ہیں. آپ جو کرتے ہیں کہ جی اس نے یہ غلط کہا، اس نے یہ غلط کہا، وہ اردو صحیح نہیں بولتا، وہ انگلش صحیح نہیں بولتا، یہ نہیں ہو سکتی اپوزیشن. اپوزیشن ایشوز کے اوپر ہونی چاہیے، سبسٹینٹیو ایشوز کے اوپر. تو اس کے اندر عمران خان کہاں پہ کھڑے؟ فی الحال تو کہیں بھی نہیں کھڑے ہوئے، فی الحال تو کہیں بھی نہیں بیچارے کھڑے ہوئے، فی الحال تو جیل میں ہیں. مگر کیا ماضی میں انہوں نے ان ایشوز کے اوپر اپوزیشن کی ہے؟ انفارچونیٹلی نہیں کی ہے. تو کیا آگے بڑھتے ہوئے ہیز ہی لرنڈ فرام دس؟ دیٹ از دا بگ کویسچن. اینڈ آئی تھنک دیٹ وی کین سیفلی سے کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ اور نواز شریف صاحب نے اسے کچھ سیکھا تھا، تبھی چارٹر آف ڈیموکریسی کے اوپر انہوں نے دستخط کیے تھے. کیا عمران خان صاحب کے اوپر وہ قابلیت ہے یا اتنی اچھی اپوزیشن ان کے پاس ہے کہ ان کو سکھا دے جس طرح بے نظیر صاحبہ لے کے آئی تھی نواز شریف صاحب کو ان نکات کے اوپر؟ یہ ایک اہم سوال. اوکے، آئی ول لیو اٹ دیئر. آپ پانچوں کا بہت شکریہ. اور اگر ویورز کو اس پروگرام میں سے 2023 کی بو آتی ہو تو ہمارا قصور نہیں ہے. سال تبدیل ہوتے ہیں، حالات سال کے تبدیل ہونے سے تبدیل نہیں ہوتے. تاریخ تسلسل سے چلتی ہے، اس کا ایک اپنا بہاؤ ہے. تو اگر آپ نے 2023 ٹھیک نہیں گزارا تو 2024 بھی ٹھیک نہیں گزرے گا. امید ہم یہ کرتے ہیں کہ پرانی غلطیاں نہ دہرائی جائیں اور کچھ تدبر کے ساتھ، کچھ تحمل کے ساتھ اس سال کے آغاز کو استعمال کیا جائے پاکستان کی صورتحال بہتر بنانے کے لیے. اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.